नाज़रीन, इस वक्त मैं इस्लामाबाद की एक बहुत खूबसूरत जगह पे खड़ी हूँ और मेरे पीछे मारगला के हसीन पहाड़ हैं। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बहुत से खूबसूरत पहाड़ों से नवाजा है। ख़ास तौर पर शुमाली इलाक़ाजात का हुस्न देखने से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन उन खूबसूरत पहाड़ों और वादियों में रहने वाले लोगों को बहुत से मसाइल का सामना भी करना पड़ता है। ख़ास तौर पर जब सर्दियों की आमद होती है और शुमाली इलाक़ाजात में इस वक्त बहुत से इलाकों में सर्दियाँ आ चुकी हैं, उन्हें किन मसाइल का सामना करना पड़ता है, हमारे नुमाइंदे जावेद काज़मी ने रिपोर्टर्स डायरी के लिए अपनी रिपोर्ट में इसका जायजा पेश किया है। हमारे वतन पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन इलाके और उनके खूबसूरत मनाज़र, बर्फ़पोश पहाड़, वादियाँ, दरिया, नीला आसमान और उस पर सफ़ेद बादल। कुदरती हुस्न की वो कौन सी झलक है जो यहाँ मौजूद ना हो। हत्ता कि यहाँ के लोग भी खूबसूरत और उनके दिल उनसे भी ज़्यादा। जुग्राफियाई लिहाज से शुमाली इलाकों का ये खित्ता तवील पहाड़ी सिलसिलों पर मुश्तमिल है। ऐसे पहाड़ी सिलसिलों में इंसानों के रहने के लिए जगह तंग होती है। जहाँ किसी पहाड़ के दामन में कोई जगह बनी, वो इंसानों का बसेरा हुई। यहाँ के लोगों के मसाइल सदियों पुराने हैं। यहाँ के लोगों की पसमानदगी नस्लों से चली आ रही है, ताहम इनके मसाइल अब हल होना शुरू हो चुके हैं। दुनिया के दीगर इलाकों की निस्बत पहाड़ों में बसने वालों के मसाइल ज़्यादा होते हैं। मसाइल का हल तो मौजूद होता है, लेकिन मामला मसाइल पर जाकर ठहर जाता है। ऐसे खुश्क और बंजर पहाड़ों में रहने वाले लोगों और उनके बच्चों के मसाइल क्या हैं, और ख़ुसूसन आजकल वो कौन सा मसला है जिसका इन्हें सामना है, इसके लिए हमने नमूने के तौर पर एक गाँव मुंतखब किया। कोई भी नमूना उस इलाके की बहुत सी बस्तियों के मसाइल की तर्जमानी करता है। ये है स्कर्दू के करीब सतह समुंदर से तकरीबन 8500 फुट बुलंद सतपारा वादी का गांव डारी। इस गांव में तकरीबन 40 ख़ानदान आबाद हैं, जिनका पेशा मेहनत मजदूरी करना या सियाहों के साथ गाइड के तौर पर पहाड़ों पर चढ़ना है। मजमूई तौर पर तमाम ख़ानदान इंतहाई गुर्बत का शिकार हैं। जब हमने बुलंदी से गांव पर निगाह डाली तो हमें उनकी गुर्बत का मज़ीद अंदाज़ा हुआ। इन्हें आजकल आने वाले सर्द मौसम से बचने का मसला दरपेश है। गांव के तकरीबन तमाम मकीन सर्दी का मुकाबला करने की तैयारी में मसरूफ़ थे। बड़े, बूढ़े, जवान और कुछ ख़वातीन भी। इन सब ने अपने से ज़्यादा अपने बच्चों को सर्दी से बचाना है, उस सर्दी से जिसका अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। वादी में पड़ने वाली बर्फ़ और काट खाने वाली सर्द हवाएं। शायद बच्चों को भी अंदाज़ा हो चुका था कि आने वाला मौसम कैसा होगा। ये लो माँ, मैं भी अपने हिस्से की लकड़ी लाया हूँ। और जो बच्चे अपने हिस्से का काम मुकम्मल कर चुके, गोया उनके दिलो दिमाग से एक बोझ उतर गया और वो ख़ुद को हल्का फुल्का महसूस करने लगे। इस गाँव में जाने के लिए एक ही रास्ता नीचे उतरता था। जब पाकिस्तान टेलीविज़न रिपोर्टर्स डायरी की टीम इस गांव में दाखिल हुई तो बहुत से बच्चे उसे हैरत से देख रहे थे। उनके ख्याल में गाड़ी में आने वाले लोग किसी नई दुनिया के होते होंगे, या कभी कभार आसमान में उड़ते किसी हवाई जहाज़ को देखते होंगे। तो इनके दिल में इस उड़न खटोले के बारे में तरह तरह के सवालात उमड़ते होंगे। अपने इर्द गिर्द बुलंदोबाला पहाड़ों के हिसार के उस पार क्या है, इस सवाल का जवाब हासिल करने में उनकी तमाम ज़िंदगी गुजर जाती होगी। ये जो इनके गांव के साथ एक पहाड़ी नाला बहता है, इसका पानी आखिर कहाँ जाता होगा? ये आसमान पर बादल कहाँ से आते होंगे और हमारे लिए एक बर्फ़ की चादर बिछाकर कहाँ चले जाते होंगे?
بچے یقیناً اس قسم کے سوالات سوچتے ہوں گے، آخر کیوں نہ سوچیں، ان کی اپنی دنیا جو محدود ٹھہری۔ بچے والدین کے جگر گوشے ہوتے ہیں، جوں جوں جاڑا قریب آتا ہے توں وہ انہیں خود میں سمیٹتے چلے جاتے ہیں، اس خیال سے کہ ان کے بدن کی حرارت ان کی زندگی کی حرارت کو برقرار رکھے۔ اگر کوئی بچہ ایسے سرد موسم میں اپنے گھر سے کچھ ہی دور چلا جائے، اس کا زندہ بچنا مشکل ہوتا ہے۔ ہمارے زیادہ تر جو انفنٹ مورٹیلٹی ہے وہ سردیوں میں ہوتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بچے ایندھن کی کمی ہے اور بہت زیادہ ایکسپینسو ہے سارے جتنے آپ کے فیولز ہیں، اور اس کی وجہ سے جو بچے اپنے ماؤں سے دور ہو جاتے ہیں ماں کی گرمی سے، وہ عموماً اس میں ان کی موت واقع ہو جاتی ہے، کیونکہ -35 تک ہمارا ٹیمپریچر جاتا ہے سیچن ویلی میں۔ ان کے ساتھ قدرت کی کچھ عجب ستم ظریفی ہے کہ یہ پتھریلے پہاڑوں کے باسی ہیں۔ ایسے پہاڑوں اور مارگلا یا مری ہلز میں نمایاں فرق یہ ہے کہ وہ سرسبز پہاڑ ہوتے ہیں جن میں جانوروں کے لیے چارہ، انسانوں کے لیے پھلدار درخت، جلانے کے لیے لکڑی اور جھاڑیاں مل جاتی ہیں۔ زیادہ لکڑی جلاتے ہیں، کمروں گرم کرتے ہیں، بہاڑے لگاتے ہیں، اسی طرح ٹائم گزرتا ہے۔ صبح ہوتے ہی یہ بنجر چٹانوں اور خطرناک چڑھائیوں پر چڑھ جاتے ہیں، ساتھ میں یہ اپنے مویشی چرانے لے جاتے ہیں۔ وہاں یہ تنکا جمع کرنے میں تمام دن گزارتے ہیں، اور شام کو جب یہ لوٹتے ہیں تو ان کے پاس ان کا دن بھر کا سرمایہ ہوتا ہے، کچھ جھاڑیاں یا ان کے نیم پیٹ بھرے مویشی۔ آنے والے سرد موسم کا مقابلہ کرنے کے لیے تنکے اور جھاڑیاں جمع کرنے کا ان کے پاس یہ آخری موقع ہے۔ چند روز بعد تمام جگہیں برف کے نیچے چھپ جائیں گی۔ جانوروں کے چارے کے لیے گھاس پھوس یہ اپنے مکانوں کی چھتوں پر ذخیرہ کر چکے ہیں۔ آج اس گاؤں میں ایک خوشی کا منظر بھی دیکھنے کو ملا۔ پورے گاؤں کی افطار پارٹی ہے، اس کے لیے خواتین تیاریوں میں مصروف ہیں۔ وقت افطار یقیناً خوشگوار لمحات ہوتے ہیں، خصوصاً بچوں کے لیے۔ بچے خوشیاں منا رہے ہیں کیونکہ انہیں آج افطاری میں ملیں گی طرح طرح کی چیزیں۔ اگر کسی گاؤں میں کوئی سہولت آ جائے تو ان کی کیفیات دیکھنے کے قابل ہوتی ہیں۔ راکا پوشی کے دامن میں یہ ہے خلمت نگر نامی ایک اور گاؤں، جہاں پینے کے لیے صاف پانی فراہم کیا گیا ہے۔ اس منصوبے سے یہاں کے لوگوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ ہم سب یہ بات بخوبی جانتے ہیں کہ یہاں کے بچے پاکستان کے دیگر حصوں میں رہنے والے بچوں سے کہیں زیادہ مشکل زندگی گزارتے ہیں۔ یہ کون ہیں؟ یہ ہم میں سے ہیں، آدم اور حوا کی اولاد۔ یہ بھی گوشت پوست کے پتلے ہیں، انہیں بھی بھوک پیاس اور گرمی سردی لگتی ہے، ان کی بھی کچھ تمنائیں ہیں۔ انہیں بھی ضرورت ہے اچھے اسکولوں کی، اچھے ہسپتالوں کی اور پینے کے لیے صاف پانی کی۔ اب ان کا وقت تبدیل ہوگا۔ ان کے نزدیک ایک خوشخبری جنم لے رہی ہے، وہ ہے ستپارہ ڈیم، جس کی تکمیل سے انہیں بجلی ملے گی، جو ان کی غربت کم کرنے میں معاون ثابت ہوگی۔ مقامی لوگوں میں روزگار کے مواقع بڑھیں گے اور ان کے طرز زندگی میں بہتری آئے گی۔ یہ ڈیم اسکردو اور اس کے گرد و نواح میں اگلے 10 سال تک بجلی کی ضروریات کو پورا کر سکے گا۔ انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ یہ ستپارہ ڈیم جب بچ جائے گی تو یہاں پہ بجلی آئے گی اور ہم سردی کا مقابلہ کرنے کے لیے ہیٹر وغیرہ جلا کے ہم گزارا کریں گے۔ ہمیں ایسے ہی علاقوں، اس کے مکینوں اور ان کے بچوں کے لیے ابھی بہت کچھ سوچنا ہوگا۔ مرحبا رمضان، آئیے یہ ہم سب مل کر ماہ رمضان کے اس مقدس مہینے میں ان سب کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے مسائل کو بھی حل فرما اور ستپارہ ڈیم اور اس سے پیدا ہونے والی بجلی اور اس کے فوائد ان سب کو برابر ملیں۔ میں ہوں جاوید کاظمی، برائے رپورٹرز ڈائری،
وادی ستپارا، سکردو